इस्लाम आबाद के एक नवाई इलाके में हम आए जहाँ पर एक हॉस्पिटल देखा। वहाँ पर बड़ी जदीद किस्म का इलाज हो रहा था जदीद मशीनरी के साथ। डॉक्टर महमूदुल हसन, इन्होंने ये सोचा अल्लाह के साथ एक तरह की तिजारत की जाए और अल्लाह ताला की खुशनुदी के लिए यहाँ पर आने वाले अल्लाह के बंदों का इलाज मुफ्त किया जाए। चैरिटी का काम है, मैं 2018 से कर रहा हूँ और मैं चाहता था कि मैं इस दुनिया के अंदर कोई ऐसे अमाल करके जाऊँ कि मेरे जाने के बाद मुझे अच्छे अल्फाज में याद रखा जाए। 3-4 साल पहले एक जितना ये रूम है छोटा सा, मैंने एक आई का क्लिनिक बनाया था। उसमें एक मजदूर तबके से ताल्लुक़ रखने वाला बंदा 1000 रुपये कमाते हैं, अगर वो इस तरह के अस्पताल में आ जाए तो मेरे ख्याल में 1500-1000 यहीं ख़त्म। थ्रू मेरी फाउंडेशन के थ्रू कार्ड दिए जाते हैं फैमिलीज़ को, ये पे नहीं कर सकते हैं, ये ज़कात के मुस्तहिक हैं, हम उनको कार्ड दे देते हैं। आँखों का हम ऑपरेशन फ्री करवा के दे रहे हैं, अद्वियात फ्री हैं, चश्मे फ्री हैं जो गरीब और मुस्तहिक अफराद हैं। डेंटल वाले सेम डॉक्टर हैं, वो 100 रुपये पर फीस लेते हैं, जो नहीं दे सकता उसका भी फ्री है। अभी इंशाल्लाह ताला हमारा ये इरादा है कि हम सी सेक्शन भी थोड़ी सी तादाद में करें। जितनी मैं डॉक्टर्स को देता हूँ, स्टाफ को देता हूँ, उसमें से आधा हिस्सा वो हमारे ही अस्पताल में चैरिटी में लगा देते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं नियो, मैं हूं नोमान मकसूद। इस्लामाबाद के एक नवाई इलाके में हम आए जहाँ पर एक हॉस्पिटल देखा। वहाँ पर बड़ी जदीद किस्म का इलाज हो रहा था जदीद मशीनरी के साथ, दवाइयाँ भी बड़ी अच्छी थी। हमने सोचा कि यहाँ पर देखा जाए कि यहाँ पर जो इलाज हो रहा है उसके कितने पैसे लिए जा रहे हैं और कितने लोगों का इलाज जो है वो किया जाता है दिन में, और उसके साथ साथ यहाँ पर ऑपरेशन थिएटर, बाकी जो जदीद सहूलियात फराहम की गई हैं। जो सुन के हमें हैरानी हुई कि यहाँ पर एक तरह से मुफ्त में इलाज किया जाता है लोगों का। जो लोग यहाँ पर आते हैं वो किसी भी बीमारी में मुब्तला हो, उस उनका इलाज जो है वो यहाँ के जो हेड हैं इस इदारे के, डॉक्टर महमूदुल हसन, छोटी सी उम्र के अंदर उन्होंने ये सोचा कि यहाँ पर रहने वाले लोग और दूर दराज से आने वाले लोगों को ज़रूरत है इनकी, और इस छोटी सी उम्र के अंदर भी जहाँ लोग सोचते हैं कि बहुत सारा पैसा कमाना है, इस पेशे से बड़ा फ़ायदा उठाना है, इन्होंने ये सोचा अल्लाह के साथ एक तरह की तिजारत की जाए और अल्लाह ताला की खुशनुदी के लिए यहाँ पर आने वाले अल्लाह के बंदों का इलाज मुफ्त किया जाए। तो किस तरह से ये सोचा डॉक्टर महमूदुल हसन ने और अब क्या करने जा रहे हैं इन लोगों के लिए जो लोग इनके पास आते हैं, उसके बारे में इनसे बात करेंगे। सर बहुत शुक्रिया आपका। कितनी उम्र होगी डॉक्टर साहब की? 26-27 माशाल्लाह, 26-27। और कब से इदारा ये बनाया और कैसे ये सोचा? अल्हम्दुलिल्लाह, ये जो चैरिटी का काम है मैं 2018 से कर रहा हूँ। लेकिन पहले मैं किसी एक इंसान की ज़िंदगी आसान बनाया करता था, लेकिन अल्लाह की मदद से। कभी किसी दो की, मतलब ये है कि कभी मैं अपनी यूनिवर्सिटी में किसी की फ़ीस भर दिया करता था, कभी मैं किसी घर में राशन प्रोवाइड कर दिया करता था। लेकिन ये काम मेरे अंदर जब से था जिस वक्त मैंने यूनिवर्सिटी की लाइफ स्टार्ट की थी, और मैं चाहता था कि मैं इस दुनिया के अंदर कोई ऐसे अमाल करके जाऊं कि मेरे जाने के बाद मुझे अच्छे अल्फाज में याद रखा जाए। फिर ये जिस एरिया में आप बैठे हैं, यहाँ पे मैं आज से तकरीबन कोई 4 साल पहले फ्री कैंप करके गया था, क्योंकि मैं यूनिवर्सिटी लाइफ में भी मेरे पास एक टीम हुआ करती थी और मैं डिफरेंट इस्लामाबाद के सेक्टर्स में, रावलपिंडी में फ्री ऑफ कॉस्ट इलाज मुहैया किया करता था आँखों के हवाले से। तो फ्री कैंप किया करता था। तो यहाँ पे जब मैं आया तो यहाँ पे मैंने एक पहला कैंप किया और उस दिन तकरीबन कोई 400-500 पेशेंट थे एक दिन में, जो कि हम कंप्लीट नहीं कर सके थे। तब मुझे अंदाज़ा हुआ कि यहाँ पर वो बहुत ज़रूरियात हैं जो लोग अपनी पूरी नहीं कर पा रहे। इलाज के हवाले से यहाँ पे इस एरिया के अंदर कोई बड़ा हॉस्पिटल नहीं है, अगर बड़े हॉस्पिटल्स हैं तो वो बहुत एक्सपेंसिव हैं, बहुत ज़्यादा पैसे लेते हैं। तो जिस वजह से मैंने इस इदारे की यहाँ और सरकारी अस्पतालों में वो सहूलियात नहीं है। और सरकारी अस्पतालों में सहूलियात तो हैं, लेकिन रश इतना ज़्यादा होता है कि वो प्रोवाइड नहीं कर सकते वो सही से, क्योंकि पेशेंट्स बहुत ज़्यादा होते हैं। पेशेंट ज़्यादा होने की वजह से बेड्स इतने होते नहीं हैं, तो बेचारों को ड्रिप्स लेके कहीं खड़ा होना पड़ता है, कभी मिलता नहीं है टाइम। कभी वो जाते हैं, अगर कोई इमरजेंसी में जाते हैं तो जल्दी से वो मेडिसिन देते हैं और वापस भेज देते हैं, लेकिन प्रोटोकॉल फॉलो नहीं करते। तो इस तमाम चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए हमने इस इदारे को बनाया। खुद आप आई स्पेशलिस्ट हैं माशाल्लाह, और आपने डेंटल का भी आपने फ्री इलाज का सिस्टम रखा हुआ है। फिर बाकी जो बीमारियां हैं
اس کے علاوہ لیبر روم بھی آپ نے بنایا ہوا ہے, جی آپریشن تھیٹر بھی بنایا جی ہوا ہے. بالکل. کیسے سوچا کہ اتنی تو ضرورت نہیں تھی ان اچھا لوگوں میں خود آپٹومیٹرسٹ ویژن اسپیشلسٹ ہوں. میں نے آج سے تقریباً کوئی 3-4 سال پہلے ایک جتنا یہ روم ہے چھوٹا سا, کو؟ میں نے ایک آئی کا کلینک بنایا تھا. اچھا. اس میں جو غریب اور مستحق افراد آتے تھے میں ان کا علاج مفت کیا کرتا تھا, لیکن میں ان کو چشمے مفت نہیں دے سکتا تھا کیونکہ میرے پاس اپنے اتنے پیسے نہیں ہوا کرتے تھے. لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کو بڑھایا, چھوٹا سے بڑا ہونا شروع ہوا, پھل لگانا اللہ تعالیٰ نے اسٹارٹ کیا, تو وہ میں نے آئی کو بڑھا دیا. میں نے پھر چشمے دینا بھی سٹارٹ کر دیے, میڈیسن دینا بھی سٹارٹ کر دی. لیکن جب میں اس ادارے میں آ کے میں نے یہ ادارہ بنایا اور میں نے دیکھا کہ آنکھوں کے علاوہ بھی بہت سی ضروریات ہیں جو لوگ اپنی پوری نہیں کر پا رہے. ایک مزدور طبقے سے تعلق رکھنے والا بندہ 1000 روپے کماتا ہے, 1500 روپے کماتے ہیں. اگر وہ اس طرح کے اسپتال میں آ جائے تو میرے خیال میں 1500-1000 یہیں ختم. آیا پھر ان کے اپنے گھر کے اخراجات بھی ہیں, ان کے بچوں کے بھی ہیں, اس نے راشن بھی دینا ہے, اس نے گھر کے اخراجات بھی اٹھانے, تو وہ کہاں سے پورے کرے گا. تو میں نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ میرے پاس سورس آف انکم بھی نہیں ہے, میرے پاس پیسے بھی نہیں ہیں, لیکن میں تیری مخلوق کی خدمت کے لیے یہ کام کرنا چاہتا ہوں. تو پھر میں نے اس ادارے کی بنیاد اللہ کا نام لے کے رکھ دی. میرے پاس کوئی ڈونیشن کا ذریعہ نہیں ہے اور اس وقت تک نہیں ہے. لیکن اسی ہسپتال میں نے سوچا کہ جو پرائیویٹ مریض آئیں گے, جو افورڈ کر سکتے ہوں گے, ان کا جتنا بھی پروفٹ ہوگا میں ایک سائڈ پہ کرتا جاؤں گا. اسی پروفٹ سے جتنے مریضوں کو میں کر سکا فری میں کروں گا. یہ ادارہ اسی طرح بڑھتا گیا, 1 سال اسی طرح چلتا گیا. 1 سال کے بعد میں نے کارڈ بنانا شروع کر دیے. اب ہمارے ہاسپٹل کے تھرو, میری فاؤنڈیشن کے تھرو کارڈ دیے جاتے ہیں فیملیز کو, جن فیملیز کو ہم دیکھ لیتے ہیں کہ یہ غریب ہیں, یہ پے نہیں کر سکتے ہیں, یہ زکوٰۃ کے مستحق ہیں. ہم ان کو کارڈ دے دیتے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ کوئی شخص اس وجہ سے یہاں سے واپس نہ چلا جائے کہ اس کے پاس پیسے نہیں تھے, علاج وہ کے اپنا پیسے علاج نہیں کروا سکا. اب تک کتنے لوگ فائدہ اٹھا چکے ہیں سر, اور کتنے الحمدللہ بڑے بڑے آپریشنز آپ کر چکے جی ہیں؟ الحمدللہ. اچھا بڑے آپریشنز ابھی سٹارٹ ہونے جا رہے ہیں. آنکھوں کا ہم آپریشن فری کروا کے دے رہے ہیں, آنکھوں کے چیک اپ فری ہو رہے ہیں, ادویات فری ہیں, میڈیسن کے ساتھ ساتھ چشمے فری ہیں جو غریب اور مستحق افراد ہیں. میڈیکل ڈاکٹر اویلیبل ہے, 24 گھنٹے اویلیبل ہیں, علاج ان کا فری ہے, میڈیسن فری ہیں جو ہمارے پاس موجود ہیں. ڈینٹل والے سیم ڈاکٹر ہیں, وہ 100 روپے پرچی فیس لیتے ہیں, جو دے سکتے, جو نہیں دے سکتا اس کا بھی فری ہے. نارمل ڈلیوریز ہمارے پاس متعدد تعداد میں ہو چکی ہیں. ابھی ان شاء اللہ تعالیٰ ہمارا یہ ارادہ ہے کہ ہم سی سیکشن بھی تھوڑی سی تعداد میں کریں. اس کے علاوہ ان شاء اللہ تعالیٰ اللہ نے چاہا تو اب ہمارا یہ ایک ایم ہے, یہ ویژن ہے کہ ہم فری ایمبولینس بھی چلائیں اس پورے ایریے کے لیے. جس طرح سے آپ نے کہا کہ سی سیکشن اور باقی جو علاج کرنے کے لیے, ان کے آپریشنز کے لیے آپ لوگ ایک سسٹم بنا رہے ہیں, تو 24 گھنٹے ظاہر ہے ڈاکٹرز کی بھی ضرورت ہوتی ہے, تو وہ بھی ذرا لوگوں کو بتائیں کہ جو لوگ جاننا الحمدللہ چاہ رہے ہیں. ہمارا سٹاف, ہمارے ڈاکٹرز بہت اعلیٰ تربیت کے مالک ہیں. مجھے انہوں نے کبھی تنگ نہیں کیا کہ آپ کے پاس نہیں ہے تو آپ ہمیں پے کریں, بلکہ جتنی میں ڈاکٹرز کو دیتا ہوں, سٹاف کو دیتا ہوں, اس میں سے آدھا حصہ وہ ہمارے ہی اسپتال میں چیریٹی میں لگا دیتے ہیں. ڈاکٹر نادیہ ہیں, میری سٹاف ہیں, انہوں نے مجھے کبھی یہ نہیں فورس کہا کہ اس منتھ آپ نے ہمیں پے لیٹ دی ہے یا آپ نے ہمیں ہاف دیا, بلکہ وہ کہتے ہیں کہ ہمیں یہ کام کر کے سکون ملتا ہے. اور وہ الحمدللہ بہت زیادہ کوآپریٹیو ہیں اور مجھے کوئی اس چیز سے ایشو نہیں ہوتا. آپ خود بھی یہی رہتے ہیں؟ جی میں 24 گھنٹے یہاں پہ رہتا ہوں. جب آپ آئیں گے, سوائے منگل اور بدھ والے دن, میرا ایک اور چھوٹا سا ادارہ ہے بری امام کے اندر, جہاں پہ میں آنکھوں کا فری چیک اپ کرتا ہوں, وہاں پہ ہوتا ہوں. اس کے علاوہ 24 گھنٹے میں یہاں موجود ہوں. تو ابھی جو سلسلہ آپ نے کہا کہ 24 گھنٹے آپ یہاں پر رہتے ہیں, تو رات کے وقت ہوتے ہیں پیشنٹس جی آتے ہیں اکثر؟ الحمدللہ ڈاکٹرز بھی اویلیبل ہوتے ہیں رات کے ٹائم, سٹاف بھی اویلیبل ہوتی ہیں. اوپر ہی ان کی جگہ, جیسے پیشنٹ آئے گا وہ فوراً نیچے آ جائیں گے. ٹھیک ہے, مطلب آپ لوگوں نے رہائش بھی فراہم کی ہوئی جی ہے لوگوں بالکل کو, کی. اور جو لوگ بیمار ہوتے ہیں, زیادہ بیمار ہوتے ہیں, ان کی کیئر بھی آپ لوگ خود ہی کر جی رہے ہوتے بالکل ہیں یہاں کرتے پر ہیں, رہ کے. بالکل سوچا نہیں تھا سر کہ آپ جاب بھی کر سکتے تھے, ہاؤس جاب بھی کہیں کر سکتے تھے, بالکل. پیسہ آپ کو اچھا خاصا مل میں سکتا ہے. زیادہ تر ڈاکٹرز اب ملک چھوڑ جی کے چلے گئے ہیں پاکستان. بالکل بالکل. میرے لیے بہت اچھی اپرچونیٹی تھی. میں اس ایج میں, اس عمر میں عیاشی کی زندگی گزار سکتا تھا. میں ایک اچھا پیکج کسی سے لے سکتا تھا. میں 2 جگہوں پہ جا کے جاب کر کے ایک اچھی گاڑی رکھ سکتا تھا. لیکن ان تمام چیزوں کو ایک سائڈ پہ جب آپ رکھتے ہیں اور آپ یہ سوچتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اس دنیا میں بھیجا ہے تو اس زندگی کا کوئی مقصد ہے. بے مقصد سی زندگی گزار کے چلے جانے میں کیا, آج آپ دیکھیں کہ بہت بڑے بڑے بادشاہ یہاں سے گزر گئے ہیں, کیا کوئی کسی کو یاد کرتا ہے؟ کوئی کسی کو یاد نہیں کرتا. لیکن جب یہاں سے عیدھی گئے تو آج بھی ہم ان کا نام لیتے ہیں. جب یہاں سے کوئی بھی ایسا انسان جائے گا جو دنیا میں رہ کر انسانیت کی خدمت کر کے گیا ہوگا, تو ہمیشہ اسے اچھے الفاظ میں اچھے یاد کیا الفاظ جائے میں گا. یاد کیا جاتا ہے. تو یہ
थी कहानी डॉक्टर महमूदुल हसन की, जिन्होंने इतनी सी उम्र में ये सोचा कि इन्होंने बड़े-बड़े काम करने हैं, और कितने बड़े इन्होंने काम कर लिए हैं वो आपने देखा, और इससे ज़्यादा भी बड़े काम करने के लिए ये पुरअज़्म हैं। और इनका कहना है कि जितने मरीज़ भी आते हैं, जो लोग अफ़ोर्ड नहीं कर सकते, उनके लिए अस्पताल के दरवाज़े खुले हैं और 24 घंटे यहाँ पर डॉक्टर मौजूद हैं किसी भी बीमारी के इलाज के लिए। तो वीडियो आपको कैसी लगी, इससे मुतल्लिक़ आपने ज़रूर बताना है। इनसे राब्ता करना है, इनसे कोई बात करनी है तो इस वीडियो के नीचे कमेंट करेंगे, तो आपसे डायरेक्ट ये डॉक्टर महमूदुल हसन ज़रूर बात करेंगे, और इलाज करने के लिए हम वक्त दिए तैयार रहते हैं। अगली वीडियो तक दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।